स्टॉक मार्केट में मस्बत रुझान तारीख की बुलंद तरीन सतह पर ट्रेड करने लगी। अहम खबर आपको दे रहे हैं, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मस्बत रुझान पाकिस्तान स्टॉक मार्केट तारीख की बुलंद तरीन सतह पर ट्रेड करने लगी। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट 81,967 पॉइंट्स पर ट्रेड कर रही है। ट्रेडिंग के दौरान 100 इंडेक्स में 1500 पॉइंट्स का इजाफा। अहम खबर आपको दे रहे हैं, आपको बताएं कि कारोबारी हफ्ते का आज तीसरा रोज़ है। स्टॉक मार्केट में मस्बत रुझान देखा जा रहा है। 100 इंडेक्स जो है तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट इस वक्त 81,967 पॉइंट्स पर ट्रेड कर रही है। ट्रेडिंग के दौरान 100 इंडेक्स में 1500 पॉइंट्स का इजाफा हुआ। नाज़रीन, आपको बताएं कि अभी कारोबारी हफ्ते का आगाज़ है। कारोबारी हफ्ते के तीसरे दिन का आगाज़ है और इस आगाज़ के साथ ही बड़ा बेहतरीन मस्बत रुझान देखा जा रहा है। हेलो। और 100 इंडेक्स जो है इस वक्त 1500 पॉइंट्स के इजाफे के साथ 81,967 पॉइंट्स पर ट्रेड कर रहा है। आज स्टॉक मार्केट का तीसरा रोज़ है कारोबारी हफ्ते का और इसमें मस्बत रुझान देखा जा रहा है। हमारी मईशत किस तरफ जा रही है और स्टॉक मार्केट किन बुलंदियों को छू रही है, इसके मईशत पर क्या असरात मुरतब होंगे, इस हवाले से माहिर मुआशियात आबिद सुलहरी साहब से उनका तजिया लेते हैं कि क्या मामला चल रहे हैं और कैसा हमारे लिए रहेगा। बहुत शुक्रिया सुलहरी साहब, आपने वक्त दिया हमें। सर, आप क्या कहेंगे, स्टॉक मार्केट तो बड़ी इंतहाई बुलंदियों को छू रही है, क्या मईशत में इसके मस्बत असरात देखने में आएंगे? जी, स्टॉक मार्केट जो है वो बुनियादी तौर पे मईशत में बेहतरी को रिफ्लेक्ट कर रही है। पाकिस्तान का जो IMF के साथ मामलात का तय पाना और सितंबर के आखिरी हफ्ते में पाकिस्तान का केस वहाँ पे डिस्कस होना, ये बजाते खुद पाकिस्तान की क्रेडिट वर्दीनेस को इसने बढ़ाया और जो मार्केट्स में एक एतमाद और सेंटिमेंट्स पैदा हुए पाकिस्तान की मईशत के बारे में भी, पाकिस्तान की करेंसी के बारे में भी कि वो मुस्तहकम होगी और पाकिस्तान के जो क्रेडिट वर्दीनेस के बारे में भी। इसी तरह से अगर आप कल को देखें तो कल जो टी बिल्स की ऑक्शन थी उसमें इन्वेस्टर्स ने चूँकि ज़्यादा इंटरेस्ट मांगा था तो पाकिस्तान ने उसकी ऑक्शन जो थी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने वो कैंसिल कर दी। दोबारा से बिड्स मांगी जाएंगी, यानी इस वक्त जो इंटरेस्ट रेट है वो भी कम रहने की तवक्को है। पिछले 3-4 अगर आप 15 वारों से देखें तो जो तेल और डीजल की कीमतें हैं उनमें कमी आ रही है और ये सारी वो खबरें हैं जिनकी के पाकिस्तान को ज़रूरत थी और यही वो खबरें हैं जो कि इस वक्त आपको स्टॉक मार्केट में रिफ्लेक्ट होती हुई नज़र आ रही हैं। अच्छा सुलहरी साहब, अगर हम आदाद व शुमार का हिसाब देखें तो जो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी हैं उन्होंने 2.94 अरब डॉलर की तरसीलात ज़र भिजवाई हैं अगस्त के महीने में। तो आप क्या समझ सकते हैं कि ख़जाने में मतलब माशाल्लाह दौलत इकट्ठी हो रही है, तो कब तक इसके समरात अवामुन नास तक पहुँचना शुरू होंगे? देखिए, इसकी सबसे बड़ा जो फ़ायदा है मेरे और आपके लिए वो तो ये है कि रुपए की कीमत मुस्तहकम रहे। पिछले साल हम एक ऐसे दौर से भी गुजरे हैं जबकि जब हम रोज़ाना उठते थे, खबर पढ़ते थे, सुनते थे तो रुपए की कीमत मुसलसल डॉलर के मुकाबले में गिर रही होती थी, जो कि एक बेयकीनी सूरत हाल होती है कारोबारी अफराद के लिए भी, बिजनेसेस के लिए भी। तो ये हो जाना बजाते खुद जो रुपए को ठहराव आ जाना, ये बजाते खुद एक अच्छी खबर है। अच्छा सर, हम जैसे कुछ अरसे से देख रहे हैं पेट्रोल की कीमतों में भी कमी हो रही है। उधर अगर हम देखें कि तो IMF की तरफ से भी जो है शेड्यूल में शामिल कर लिया गया है कि जो पाकिस्तान को कर्जा देना है उसके ऊपर अब जायज़ा लिया जाएगा। तो ये भी वजूहात हो सकते हैं स्टॉक मार्केट के ऊपर जाने की? बिल्कुल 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 यही वजूहात हैं कि ये मईशत में एक एतमाद है इस वक्त पाकिस्तान की इकॉनमी पे। क्रेडिट वर्दीनेस इम्प्रूव हुई है, क्रेडिट रेटिंग बेहतर हुई है और ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये स्टॉक मार्केट में रिफ्लेक्ट होती हैं। यानी उस मुल्क में लोग जो हैं वो स्टॉक मार्केट में सरमायाकारी करते हैं जिसमें कि इस तरह के रुझानात आ रहे हैं, मुस्बत रुझानात आ रहे हैं। अच्छा सुलहरी साहब, स्टेट बैंक ने जो आदाद शुमार जारी किए हैं उसमें कहा गया है कि पाकिस्तान ने दुनिया से 4 अरब 71 करोड़ डॉलर की अशिया खरीदी, यानी कि ये हमारी हैं जनाब दरामदात, और जो बरामदात हैं वो हैं 2 अरब 48 करोड़ डॉलर मालियत की।
تو خسارہ جو ہمارا آ جاتا ہے تجارتی خسارہ اگست کا 2024 کا 2.22 ارب ڈالر رہا، تو اس میں آپ سنائیں کہ یہ آپ اس رجحان کو کیا کہیں گے کہ ہر چند کے خسارہ ہوا ہے 2.22 ارب ڈالر کا، لیکن کیا یہ حق میں بہتر ہے اور آگے ہم سوچ سکتے ہیں کہ اس کو کور کر لیا جائے گا؟ دیکھیں جو امپورٹ ایکسپورٹ کا گیپ ہے وہ تو ہمیشہ سے ہی پاکستان زیادہ امپورٹ کرتا ہے، ایکسپورٹ کم کرتا ہے، چونکہ ہماری انرجی کی تمام ضروریات امپورٹ ہوتی ہیں تیل کی شکل میں، ایون گیس کی شکل میں، اور وہ ایک میجر خسارے کا باعث بنتا ہے۔ اصل چیز تو یہ ہے کہ ان امپورٹس کو پھر کیسے استعمال کیا جاتا ہے، اور وہ جو انرجی ہے وہ پھر آپ ملک کی باقی اکانومی چلانے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اللہ کرے کہ وہ دن آئے جب ہمارے ایکسپورٹ جو ہیں امپورٹ سے زیادہ ہو جائے، لیکن فی الحال تو ہماری جو ایکسپورٹس ہیں وہ کم ہوتی ہیں، امپورٹ زیادہ ہوتی ہیں۔ بہت شکریہ سلاری صاحب، آپ نے بڑا سیر حاصل تجزیہ کیا ساری صورتحال کا، ہمیں معاملات کو سمجھایا، آپ کا بہت شکریہ۔ آپ نے کیپٹل ٹی وی کو وقت دیا۔ ناظرین آپ کو بتائیں کہ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں مثبت رجحان دیکھا جا رہا ہے اور مارکیٹ جو ہے وہ تاریخ کی بلند ترین سطح پر جو ہے اس وقت ٹریڈ کر رہی ہے، اور سٹاک مارکیٹ 81,967 پوائنٹس پر پہنچ چکی ہے۔ ٹریڈنگ کے دوران 100 انڈیکس میں 1500 پوائنٹس کا اضافہ ہوا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ ابھی تو آغاز صبح ہے، اور جیسے جیسے دن گزرے گا اور وقت آگے بڑھے گا تو اس کے ساتھ ساتھ ان پوائنٹس میں اضافے کی توقع کی جا سکتی ہے، کیونکہ صبح جو پوائنٹس میں اضافہ تھا اس سے کافی گنا اب جو ہے زیادہ پوائنٹس بڑھ گئے ہیں، اور اس وقت جو پوزیشن ہے وہ 100 انڈیکس جو ہے 81,967 پر ٹریڈ کرنے لگا ہے۔ اور آپ کو بتائیں کہ یہ کاروباری لحاظ سے کافی بہترین صورتحال ہے۔ گزشتہ روز جو تھا 100 انڈیکس میں 970 پوائنٹس کا اضافہ ہوا تھا، اور آج جو ہے اب تک 1500 پوائنٹس کا اضافہ ہو چکا ہے، اور آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں کہ یہ حکومتی پالیسیاں ہیں یا معاملات کیا ہیں، یہ واضح طور پہ نظر آ سکتے ہیں کہ اس وقت جو ہے وہ سرمایہ دار جو ہیں ان کا اعتماد جو ہے وہ بحال ہوا ہے اور وہ سرمایہ لگا رہے ہیں۔ تو یہ ایک اچھی خبر ہے کہ سٹاک مارکیٹ جو ہے ہماری کامیابیوں کی طرف جا رہی ہے، بلندیوں کی طرف جا رہی ہے، اور اس میں 100 انڈیکس میں جو ہے وہ اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، اور سرمایہ دار کا اگر اعتماد بحال ہوتا ہے تو یقینی طور پہ سرمایہ دار جو ہے وہ آگے اپنا پیسہ لگاتا ہے اور کاروبار جو ہے وہ بہتری کی جانب جاتا ہے، اور جب کاروبار بہتری کی جانب جاتا ہے تو آٹومیٹک جو ہے اس کا جو اثر ہے نیچے تک آتا ہے، اوپر سے نیچے تک آتا ہے، پہنچتا ہے، یعنی عوام الناس تک اس کا اثر پہنچتا ہے۔ اور آپ کو یہ بتائیں کہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ آج سٹاک مارکیٹ کا کاروباری ہفتے کا تیسرا دن ہے، اور اس میں دن کے آغاز میں ہی مثبت رجحان پایا جا رہا ہے۔ کل جب کاروبار بند ہوا تھا تو اس وقت بھی مثبت رجحان پہ ہی بند ہوا تھا، اور آج جب کاروبار شروع ہوا ہے تو اس کے بعد جو ہے وہ ایک دم سے بوسٹ کیا ہے اور کاروبار میں اضافہ ہوا ہے، مارکیٹ نے تیزی پکڑی ہے، مثبت رجحان دیکھا جا رہا ہے، اور اگر اس نے اور تیزی پکڑ لی تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ مارکیٹ جو ہے وہ کہاں پر پہنچے گی، کہاں ٹریڈ کرے گی، ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ اس وقت دیکھ سکتے ہیں کہ 81,967 پوائنٹس، یعنی کہ کچھ اور پوائنٹس آ جائیں گے تو اس کے بعد تقریباً 33 پوائنٹس اور مل جائیں تو پھر اس کے بعد 82,000 کی سطح کو چھو جائے گا۔ ہم اس وقت ہماری سٹاک مارکیٹ جو ہے وہ 82,000 کی پوائنٹس کی سطح کے قریب پہنچ چکی ہوئی ہے، اور 33-35 جو پوائنٹس ہوتے ہیں یہ کوئی بہت زیادہ پوائنٹس نہیں ہیں۔ کاروباری دنیا میں ابھی ہم توقع کر سکتے ہیں کہ جیسے جیسے یہ ٹائم گزرے گا اور یہ مارکیٹ بند ہونے تک جو ہے ہو سکتا ہے کہ اور زیادہ سٹرونگ ہو جائے اور یہ 82,000 کی سطح کو چھو لے۔